अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमारे चैनल में खुश आमदीद। आज हम एक अहम इस्लामी मौजू पर बात करेंगे, गुस्ल। ये मौजू हर मुसलमान के लिए बहुत अहम है और इसका सही तरीक़ा समझना हमारी इबादत को मुकम्मल पाकीज़गी के साथ अंजाम देने के लिए ज़रूरी है। तो आइए गुस्ल करने के सही तरीके और कुछ आम सवालात और कुछ गलत फहमियों को दूर करते हैं। सवाल नंबर 1, गुस्ल का तरीक़ा। हमारे मज़हब में गुस्ल करने का तरीक़ा कार क्या है? ये एक ऐसा मसला है जिससे हर मुसलमान मर्द और औरत का वाकिफ़ होना ज़रूरी है। क्या गुस्ल करते वक़्त पहले वज़ू करना ज़रूरी है? और दोम ये कि गुस्ल करते वक़्त क्या ज़ेर नाफ़ कपड़ा बांधना भी ज़रूरी है? और सोम ये कि गुस्ल करते वक़्त कौन सी दुआएं पढ़ते हैं? जवाब, गुस्ल का तरीका यह है कि पहले हाथ धोए और इस्तिंजा करें, फिर बदन पर किसी जगह नजासत लगी हो इसे धो डालें, फिर वज़ू करें, फिर तमाम बदन को थोड़ा सा पानी डालकर मले, फिर सारे बदन पर 3 मरतबा पानी बहा दें। गुस्ल में 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं: कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, पूरे बदन पर पानी बहाना। बदन का अगर एक बाल भी खुश्क रह जाए तो गुस्ल नहीं होगा और आदमी बदस्तूर नापाक रहेगा। नाक कान के सुराखों में पानी पहुंचाना भी फ़र्ज़ है। उंगली में अगर अंगूठी पहनी है और वो तंग है तो उसको हिलाकर इसके नीचे पानी पहुंचाना भी लाजमी है, वरना गुस्ल नहीं होगा। बाज़ बहनें नाखन पालिश वगैरह ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करती हैं जो बदन तक पानी पहुंचने ही नहीं देती, तो गुस्ल में इन चीज़ों को उतार कर पानी पहुंचाना ज़रूरी है। बाज़ औक़ात बेख्याली में नाखनों के अंदर आटा लगा रह जाता है, इसको निकालना भी ज़रूरी है। मतलब यह है कि पूरे जिस्म पर पानी बहाना और जो चीज़ें पानी के बदन तक पहुंचने में रुकावट हैं इनको हटाना ज़रूरी है, वरना गुस्ल नहीं होगा। औरतों के सर के बाल अगर बांधे हुए हों तो बालों को खोलकर इनको तर करना ज़रूरी नहीं, बल्कि बालों की जड़ों तक पानी पहुंचा लेना काफ़ी है। लेकिन अगर बाल बांधे हुए न हों तो सारे बालों को अच्छी तरह तर करना भी ज़रूरी है। गुस्ल से पहले वज़ू करना सुन्नत है, अगर ना किया तब भी गुस्ल हो जाएगा। और कपड़ा बांधना ज़रूरी नहीं है, मुस्तहब है। और गुस्ल के वक़्त कोई दुआ, कोई कलमा ये बिल्कुल पढ़ना ज़रूरी नहीं, ना दुरूद शरीफ पढ़ना ज़रूरी है। बल्कि अगर जिस्म पर कोई कपड़ा ना हो तो इस हालत में दुआ, कलमा और दुरूद शरीफ जायज़ ही नहीं, बल्कि खामोश रहने का हुक्म है। सवाल नंबर 2, अगर किसी आदमी ने गुस्ल से पहले वज़ू कर लिया और इसमें कुल्ली भी की और नाक में पानी भी डाला, लेकिन वज़ू के बाद गुस्ल से पहले ना दोबारा कुल्ली की और ना नाक में पानी डाला, जो कि फ़र्ज़ है, और इसने सोचा कि ये तो मैंने वज़ू में किया है और सारे बदन पर पानी डाला, तो क्या इसका गुस्ल सही है? जवाब, जब गुस्ल से पहले वज़ू किया और वज़ू में कुल्ली भी की और नाक में पानी भी डाला तो वज़ू के बाद दोबारा कुल्ली करने और नाक में पानी डालने की ज़रूरत नहीं, गुस्ल सही हो गया। गुस्ल में कुल्ली करना और नाक में पानी डालना पाक होने के लिए शर्त है। सवाल नंबर 3, जिस शख्स पर गुस्ल फ़र्ज़ हो वो गुस्ल नहीं करता, सिर्फ नहाने पर इक्तफ़ा करता है, क्या वो नहाने से पाक हो जाता है या नहीं? जवाब, गुस्ल नहाने ही को कहते हैं, अलबत्ता कुल्ली करना और नाक में पानी डालना और पूरे बदन पर पानी बहाना पाक होने के लिए शर्त है। सवाल नंबर 4, कोई शख्स हालत जनाबत में है और वो गुस्ल करता है और जब तमाम बदन पर पानी डालता है तो बाद में इसे कुल्ली और गरारे याद आते हैं और इस वक्त वो कुल्ली और गरारे करता है, तो इस वक्त इस शख्स का गुस्ल मुकम्मल हो जाएगा या दोबारा पानी डालना पड़ेगा? जवाब, गुस्ल हो गया, दोबारा गुस्ल की ज़रूरत नहीं है। सवाल नंबर 5, गुस्ल अगर सुन्नत के मुताबिक अदा न किया जाए तो क्या इससे नापाकी दूर नहीं होती? जवाब, अगर कुल्ली कर ली, नाक में पानी डाला और पूरे बदन पर पानी बहा लिया तो तहारत हासिल होगी, क्योंकि गुस्ल में यही 3 चीज़ें फ़र्ज़ हैं। सवाल नंबर 6, रमज़ानुल मुबारक के महीने में दिन को किसी को एहतलाम हुआ, रोज़े की वजह से नाक में ऊपर तक पानी नहीं डाल सका और न गरारा कर सकता है,
افطاری کے بعد غرارہ کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا فرض ہے، واجب ہے یا مستحب؟ اور اگر کسی نے افطاری کے بعد غرارہ اور ناک میں پانی نہیں ڈالا تو کیا اس کا غسل جو دن میں کیا ہوا تھا کافی ہے؟ جواب: غسل صحیح ہو گیا، افطاری کے بعد غرارہ کرنے یا ناک میں پانی ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سوال نمبر 7، کیا اگر گہرا پانی ہو اور جاری ہو یعنی بہتا ہوا ہو، اس میں ایک مرتبہ ڈبکی لگانے سے جسم پاک ہو جاتا ہے؟ جواب: جی بالکل صحیح ہے، مگر کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا بھی فرض ہے۔ اگر یہ دونوں فرض ادا کر لیے تو پانی میں ڈبکی لگانے سے غسل ہو جائے گا۔ سوال نمبر 8، کیا میاں بیوی والے حقوق ادا کرنے کے بعد پاک ہونے کے لیے غسل میں سر کے بال دھونا بھی شامل ہے، یا بال گیلے کیے بغیر بھی غسل کرنے سے عورت پاک ہو جاتی ہے؟ جواب: سر کے بال دھونا فرض ہے، اس کے بغیر غسل نہیں ہوگا، بلکہ اگر ایک بال بھی سوکھا رہ گیا تو غسل ادا نہیں ہوگا۔ سوال نمبر 9، ٹرین میں کیسے غسل کریں؟ اگر رات کو ٹرین میں غسل کی حاجت پیش آ گئی جس سے کپڑے بھی خراب ہو گئے، بقیہ سفر میں فرض نماز کی ادائیگی کی کیا صورت ہو سکتی ہے؟ ٹرین میں پانی وضو کی حد تک تو موجود ہوتا ہے، غسل کے لیے نہ تو پانی میسر ہوتا ہے اور نہ غسل کرنا ممکن ہی ہوتا ہے۔ جواب: عموماً ٹرین میں اتنا پانی موجود ہوتا ہے، لیکن بالفرض وضو کے لیے پانی ہو مگر غسل کے لیے بقدر کفایت پانی نہ ہو تو غسل کے لیے تیمم کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ایک ٹرین کے کسی ڈبے میں بھی اتنا پانی نہ ہو جس سے غسل کے فرائض ادا ہو سکے۔ راستے میں 1 میل شرعی کے اندر اسٹیشن نہ ہو جہاں پانی کا موجود ہونا معلوم ہو۔ اور نمبر 3، ٹرین کے تختوں پر اتنی مٹی جمی ہوئی ہو جس سے تیمم ہو سکے۔ اگر ان شرائط میں سے کوئی شرط نہ پائی جائے تو جس طرح بن پڑے اس وقت تو نماز پڑھ لے، مگر بعد میں غسل کر کے نماز کا اعادہ ضروری ہے۔ سوال نمبر 9، قضائے حاجت اور غسل کے وقت منہ کس طرف کرے؟ کہ غسل کرتے وقت کون سی سمت ہونی چاہیے؟ آج کل غسل خانے اور بیت الخلاء ایک ساتھ ہی ہوتے ہیں، ایسے میں غسل کے لیے کس طرح سمت کا اندازہ لگایا جائے اور بیت الخلاء کے لیے کون سی سمت مقرر ہے؟ جواب: قضائے حاجت کے وقت نہ تو قبلہ کی طرف منہ ہونا چاہیے اور نہ قبلہ کی طرف پیٹھ ہونی چاہیے۔ قضائے حاجت کے وقت قبلہ کی طرف منہ یا پیٹھ کرنا مکروہ تحریمی ہے۔ غسل کی حالت میں اگر غسل بالکل برہنہ ہو کر کیا جا رہا ہو تو اس صورت میں قبلہ کی طرف منہ یا پیٹھ کرنا مکروہ تنزیہی ہے، بلکہ رخ شمالاً جنوباً ہونا چاہیے۔ اور اگر سطر ڈھانک کر غسل کیا جا رہا ہو تو اس صورت میں کسی بھی طرف رخ کر کے غسل کیا جا سکتا ہے۔ سوال نمبر 10، جنابت کی حالت میں کھانا پینا حلال جانور ذبح کرنا درست ہے؟ جواب: جنابت کی حالت میں کھانا پینا اور دوسرے ایسے تصرفات جن میں طہارت شرط نہیں جائز ہے، مگر کھانے پینے سے پہلے استنجا اور وضو کر لینا اچھا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان جمعا فاراد ان یأکل او ینام توضؤا وضوءه للصلاة۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت میں جب کھانے یا سونے کا ارادہ فرماتے تب وضو فرمایا کرتے تھے۔ سوال نمبر 11، اگر کوئی غسل اور وضو کرتے ہوئے پانی کافی بہاتا ہے اور غسل اور وضو سے فراغت کے بعد بے انتہا شک کرتا ہے کہ کہیں بال برابر جگہ خشک نہ رہ گئی ہو، اس شک کا کیا حل ہے؟ جواب: غسل اور وضو سنت کے مطابق کریں، یہ 3 بار اعضاء پر پانی بہا لیں، اس کے بعد شک کرنا غلط ہے۔ خواہ کتنے ہی وسوسے آئیں کہ کوئی بال خشک رہ گیا ہو، مگر اس کو شیطانی خیال سمجھیں اور اس کی کوئی پرواہ نہ کریں۔ سوال نمبر 12، زیر ناف بال کہاں تک موننے چاہیے؟ ان کی حد کہاں سے کہاں تک ہے؟ جواب: ناف سے لے کر رانوں کی جڑوں تک اور پیشاب پخانہ کی جگہ کے ارد گرد جہاں تک ممکن ہو غیر ضروری بال صاف کرنے چاہیے۔ سوال نمبر 13، غیر ضروری بال کتنے دنوں کے بعد صاف کرنے چاہیے؟ جواب:
غیر ضروری بالوں کا ہر ہفتے صاف کرنا مستحب ہے۔ 40 دن تک صفائی مؤخر کرنے کی اجازت ہے، اس کے بعد گناہ ہے۔ نماز اس حالت میں بھی ہو جاتی ہے۔